अस्सलाम वालेकुम प्यारे साथियों। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ वाव की पट्टी। वाव मैंने आपको पहले भी बताया था कि अलिफ वाव छोटी ये और बड़ी ये क्या है। ये उर्दू की मुसव्विते वाउल्स को कहते हैं। जिस तरह इंग्लिश में ए ई आई ओ यू वाउल्स है, इसी तरह उर्दू में अलिफ वाव छोटी ये और बड़ी ये, और इसको इंग्लिश में डायग्राफ कहते हैं। दो हरफी हुरूफ बनाने के लिए ये पट्टियाँ, अलिफ वाव छोटी ही और बड़ी ये की पट्टियाँ बहुत ज़रूरी है। बल्कि हम ये कह ले तो ठीक होगा कि दो हरफी हुरूफ बनते ही इसी से हैं, इसी से बनते हैं जो वाउल्स हैं। कैसे बनते हैं मैंने आपको अलिफ की पट्टी बता दी, उनके तोड़ जोड़ भी बता दिए। अलग से मैं उन पे तोड़ जोड़ पे, दो हरफी हुरूफ के तोड़ जोड़ पे मैं वीडियो बनाऊंगी, लेकिन वो उस वक्त मैंने अलिफ की पट्टी के हिसाब से बनाया था। आज भी मैं आपको थोड़ा बहुत सिखाऊंगी, लेकिन वो वाव की पट्टी सिर्फ एक्सप्लेन करूंगी मैं उसमें। अब फिर आपने अगर वाव की पट्टी बच्चों के लिए और कैसे आसान बनानी है, आपने, चूंकि बच्चे पूरी अश्काल और आधी अश्काल कर चुके हैं, तो आप उनसे कहें कि आधी अश्काल लिखे। आधी अश्काल वो लिख लेंगे, ये उन्होंने आधी अश्काल लिख लिया। फिर आप कहेंगे कि चूंकि ये वाव की पट्टी है, इसलिए सारे हुरूफ के साथ आपने अभी पहले वो मिलाते थे ना, बे अलिफ बा, पे अलिफ पा, ते अलिफ ता, अलिफ मिलाते थे ना। आज हम क्या करेंगे, वाव की पट्टी है तो हम हर हर्फ के साथ, हर आधी शक्ल के साथ वाव को मिला के लिखेंगे। जैसे अभी देखो, बे वाव बो, ब ओ बो, प ओ पो। तो मैंने आपको बताया था ना कि वाव की आवाज जो है वो जरा चेंज थी इंग्लिश वाले से। इसमें ओ की आवाज है, वाव की आवाज क्या है, ओ। तो ये त ओ तो, लेकिन आप इसको ती वो तो, टी वो टो, से वो सो ये भी कह सकते हो। अगर मुश्किल पड़ रही हो और कोई ऐसा स्कूल हो जिसमें जो कुरान पाक की साउंड्स हैं वो बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहे हो, इस्लामी स्कूल है तो उसमें बहुत ज़्यादा तवज्जो उस पर होती है, उसमें बाकायदा कुरान पाक के पीरियड भी होते हैं, तो उस वजह से आपने बे वो बो, ते वो तो, जिम वो जो, चे वो चो, हे वो हो, खे वो खो। और आप इसको इस तरह ब ओ ब प ओ प त ओ तो, ट ओ टो, स ओ सो, ज ओ जो, च ओ छो, हे ह ओ हो, ख ओ हो, द ओ द ओ दो। क्योंकि शरारती हुरूफ हैं, वो अपने सामने किसी को नहीं रखने देते, किसी को खड़ा होने नहीं देते, वो झगड़ा करते हैं, लफ्ज़ को गलत बना देते हैं। आपको याद होगा मैंने बताया था कि शरारती हुरूफ 9 है, और 9 को आपने इस तरह करना है। और अगर अलिफ की पट्टी है तो उसमें अलिफ नहीं होगा। वाव की पट्टी है, ये देखिए मैंने जगह खाली छोड़ी है, लेकिन वाव की पट्टी में आप अलिफ को लिख सकते हैं। बहुत सारे हुरूफ ऐसे हैं जिसमें अलिफ व ओ पहले आता है। तो ये अलिफ व ओ, बहुत सारे ऐसे अल्फाज है जिसमें ओले जिस तरह हो गए हैं, अव्वल, तो उसमें अलिफ और वो आते हैं। तो अगर वाव की पट्टी में हम अलिफ और वाव लगा ले तो मुनासिब होगा, क्योंकि ये भी बहुत सारे अल्फाज में इस्तेमाल होता है। बेशक अलग इसका कोई मीनिंग नहीं है, लेकिन अगर हम देखें तो बे वो बो, पे वो पोते, ये तो सिर्फ रीडिंग के प्रोसेस है। जिस तरह हमने इंग्लिश में किए थे, इसी तरह उर्दू में भी है। तो इसमें कोई ज़्यादा वो नहीं है मीनिंग का, कि उसका मीनिंग भी हो। ये मीनिंगफुल नहीं है, बगैर मीनिंग के साउंड्स का गेम है, आवाज़ों का खेल है। तो इसमें आपने सिर्फ बच्चों की उस पे तवज्जो देना है कि वो जोड़ के किस तरह बना सकते हैं। फिर आ जाता है हमारा दाल वो दो, फिर आ जाता है डाल वो डो, जाल वो जो, ज ओ जो, ड ओ डो, र ओ रो, र ओ रो, z o zo, ž o žo, s o so, š o šo, s o so, z o zo, to o to, z o zo, o o o, h o ho, f o fo, q o qo, क को, काफो को, फेवो फो, गाफो गो। साउंड्स के साथ भी कर सकते हैं, नेम के साथ भी कर सकते हैं। लाम वो लो, मीम वो मो, ल ओ लो, म ओ मो, नून वो नो। लेकिन यहाँ पर हमारा आता है वाव, तो वाव के साथ वाव को मिलाना। बेशक कुछ वर्ड्स हैं इस तरह, जिस तरह वोल्टेज हो गई है, वोल्ट हो गई है, वोट हो गई है, तो उसमें हम डबल वाव इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन वोल्टेज, वोट, वोल्ट
یہ سارے انگلش کے الفاظ ہیں اور اس نے اتنے زیادہ مشکل الفاظ میں ہم نے جانا بھی نہیں ہے کیونکہ یہ نرسری اور کے جی کے بچوں کے لیے بہت چھوٹا لیول ہے، تو اس میں سمپل الفاظ ہم یوز کرتے ہیں اور ضروری نہیں ہے کہ ہم اس میں انگلش والے بہت موٹے موٹے الفاظ یوز کر کے تو ہم یہ کریں کہ یہ اس میں شامل ہوتا ہے، تو یہ واو کی جگہ ہے، ہم اس کو خالی چھوڑ دیں گے، یہ سمپل الفاظ، ہم بالکل سادہ الفاظ نرسری اور کے جی کے بچوں کے لیول کے ہم وہ یوز کرتے ہیں۔ پھر آ جاتا ہے ہمارا ہی، تو ہی کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ ہی کے دو اشکال ہے، ایک ہے کی یہ شکل ہے اور ایک ہے کی یہ شکل ہے، دو اس گول ہے کی شکل ہے، یاد ہے؟ تو اس میں ابھی آپ نے ہو، ہی وہ ہو، یو، یہ وہ یو، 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 چھوٹی اور بڑی ہے دونوں کی ایک ساتھ ایک جیسی آوازیں اور ایک جیسی شکلیں ہیں، تو یہ ہے آپ کے پاس واو کی پٹی۔ واو کی پٹی کیا بنا ہے، ہم نے یہ مصوت واو کے ساتھ ہم نے تو حرفی الفاظ بنائے ہیں، اور وہ کیسے بنائے ہیں، آدھی اشکال لکھ کے تو ہم نے ان کے ساتھ واو کو ملا کے لکھا ہے، تو ہمارے پاس آئے ہیں واو کی پٹی، اور اس کے توڑ جوڑ بھی میں آپ کو بتاؤں گی۔ وہ میں نے آپ سے کہا تھا نا، ایک بڑا لفظ میں لے کے اس کو ذرا آپ کو ایکسپلین کر دوں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ فرض کرے یہ ایک بستر، میں ایک لفظ لے لیتی ہوں، بستر، بے ہو گیا، یہ ہو گیا سین، یہ تی اور رے، یہ بستر ہو گیا۔ تو بستر اگر کوئی اور کرے گا تو وہ کیا کرے گا، بی کی پوری شکل لکھے گا، پھر پلس لگائے گا، پھر سین کی پوری شکل لکھے گا، پھر پلس لگائے گا، پھر تے کی پوری شکل لکھے گا، پھر پلس لگائے گا اور آخر میں رے لکھے گا۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ بچے اس میں اتنا زیادہ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ وہ اپنا نام بھی لکھیں گے نا تو وہ بھی بڑے بڑے حروف میں اس طرح پوری اشکال میں لکھتے ہیں، اور پھر ان سے وہ عادت چھڑانا مشکل ہو جاتی ہے۔ تو میں نے کیا ہے، میں نے آدھی اشکال میں لفظ بنانا شروع کر دیا ہے کہ توڑ جوڑ جو ہے وہ آدھی اشکال میں ہونے چاہیے۔ کیسے، ابھی بستر ہے تو یہ دیکھیں، یہ بے ہو گیا، پھر یہ ہو گیا سین ہو گیا، پھر یہ ہو گیا تے ہو گیا اور یہ رے ہو گیا۔ ہم نے کس طرح کرنا ہے، ایک ڈیش سے اس کو ملانا ہے، یہ ہمارا بستر ہو گیا۔ تو یہ آسان طریقہ ہے، اور آوازوں پہ اگر توجہ دے، بستر، بستر، وہ زیر زبر کا مسئلہ تو پھر جب بچے تھوڑے سے بڑے ہو جاتے ہیں تو وہ بھی نہیں رہتا، وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ تو یہ صرف سمپل ڈیش کے ساتھ ہم اس کو کر سکتے ہیں۔ پھر اگر ہم کوئی اور کچھ اور لفظ ہم لے لے، ابھی فرض کریں میں مور لیتی ہوں نا، تو مور کو ہم کس طرح کریں گے، مور اگر ہم اس کو آدھی شکل میں پھر یہ کر لے، پھر واو سے لکھ لے اور پھر یہ، تو صرف ایک ڈیش سے اس کو ملانا ہے۔ لیکن لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ میم کی پوری شکل لے لیتے ہیں، پھر واو کی، پھر رے کی، تو اس سے تو انٹیلیجنٹ بچے تو سمجھ جائیں گے۔ میں نے آپ سے کہا کہ انٹیلیجنٹ کا لفظ میں خود یوز نہیں کروں گی، لیکن ہے، ہم اس سے منہ نہیں موڑ سکتے کیونکہ کچھ ٹیچرز کی لاپرواہی ہو سکتی ہے، کچھ پیرنٹس کی لاپرواہی ہو سکتی ہے، تو کچھ بچے ہیں جن کا کانسیپٹ پوری طرح کلیئر نہیں ہوتا، تو وہ اس سے اور پلس ڈال کے تو اس سے لفظ نہیں بنا سکتے۔ لیکن اگر آپ اس سے کہیں کہ یہ میم ہے آدھی شکل میں، یہ واو ہے، یہ رے، ان کو ایک ڈیش سے ملاؤ، تو وہ آسانی سے ملا سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کا طریقہ ہے۔ پھر میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ امیجنری سٹوری بتانی ہے، کہ یہ بے جا رہا تھا اور اکیلا تھا، اور پھر اس نے واو کے ساتھ دوستی کر لی، تو پھر وہ اس کی ہو گئی ہے بے، وہ بو ہو گیا۔ پھر یہ ہے، یہ بے ہے اور یہ اس کے ساتھ بو، بے وہ بو، دونوں کے ساتھ میں نے حروف کے ساتھ بھی بتا دیا، نیم کے ساتھ اور ساؤنڈز کے ساتھ، آوازوں کے ساتھ بھی اور ناموں کے ساتھ بھی میں نے بتا دیا۔ تو پھر بے کا خاندان آ جاتا ہے اور وہ سب ایک ایک کر کے واو کے ساتھ دوستی کرتے ہیں اور اپنے آپ کو دوسرے کے ساتھ متعارف کراتے ہیں۔ پھر جیم پڑوسی آ جاتا ہے، پھر دال بھی آ جاتے ہیں، شرارتی حروف کہتے ہیں کہ کیوں سب کے ساتھ جیم واو نے دوستی کر لی تو میرے ساتھ کیوں نہیں کرے گا۔ پھر دال آ جاتا ہے، پھر دال کے ساتھ واو دوستی کرتا ہے، پھر ڈال آ جاتا ہے، ڈال کے ساتھ وہ دوستی کرتا ہے۔ تو یہ امیجنری سٹوری جو میں نے آپ کو لکھی تھی، خیالی کہانی، وہ میں نے کر دی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ واو کی پٹی بھی آپ کو اچھے طریقے سے آئی ہوگی، اور اس کے
ये जो तोड़ जोड़ मैंने वैसे ही निशानी के लिए बनाए हैं। इस पे इंशाल्लाह 2 हरफी हुरूफ के तोड़ जोड़ पे मैं एक पूरी वीडियो बनाऊंगी इंशाल्लाह। लेकिन अब ये आपके समझने के लिए है कि ये मुसव्वतें हैं और मुसव्वतें अलिफ वाव छोटी ये बड़ी ये में आपने 2 हरफी अल्फाज तक कैसे जाना है। जब 2 हरफी अल्फाज बन जाए फिर उसके तोड़ जोड़ भी हम करेंगे। और ये इसके दो हरफी अल्फाज बनते ही तोड़ जोड़ से हैं। यहाँ पर मैंने आपको मिसाल भी दी है, ये मिसाल भी दी है, ये मिसाल भी दी है। ये बे है, ये वो है, तो ये मिल गए तो एक डैश से मिल गए और आपस में ये जुड़ गए और एक लफ्ज बन गया। तो अभी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें, क्योंकि इससे हमारी हौसला अफजाई होती रहती है। थैंक यू। अल्लाह हाफिज।